वल्लाहु यअसिमुका मिनन्नास इन्नल्लाहा ला यहदिल कौमल काफिरीन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक का बेहद बेहिसाब बेशुमार एहसान है, उसने हमें जुमातुल मुबारक की नमाज की हाज़िरी नसीब फरमाई। अल्लाह ताला अपने फ़ज़ल व करम से हमारी यह हाज़िरी कबूल फ़रमाए और इसी हाज़िरी को हमारे लिए दोनों जहान में खुशियों का, खुशहालियों का, खैर व बरकत का और आसानियों का ज़रिया बनाए। आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह माइदा की आयत नंबर 67 की तलावत मैंने आपके सामने रखी है और उसका तर्जमा भी रखते हैं और उसी पर ही आज जुमा की बात करेंगे। अल्लाह ताला कुरान पाक की सही फ़हम और अमल की तौफ़ीक दे और अल्लाह हमें शऊर बख्शे कि हम अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास कर सकें। वक्त बड़ा मुश्किल आता जा रहा है, अच्छे वक्त की उम्मीद निकाल दें ज़हन से, क्योंकि दिन ब दिन कुर्बे क़यामत बद से बदतर आएगा, अच्छा नहीं आएगा। इसलिए दीन को सीखने के लिए तशरीफ़ लाया करें, सुनने के लिए नहीं। और यही ज़िम्मेदारी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी और यही ज़िम्मेदारी हर उम्मती की है। ये सिर्फ मौलवियों की ज़िम्मेदारी नहीं है दीन पहुंचाना दूसरों तक, ये हर एक की ज़िम्मेदारी है कि उसके पास जितना दीन है उतना वो दूसरों तक पहुंचाए। और ख़ास जो मर्द हज़रात सरबराहाने खाना हैं, उनकी ज़िम्मेदारी है कि दीन सीखें, बीवी और बच्चों और बेटियों की ज़रूरियात ख़ुद पूरी करें। बाहर तो जाने के लिए हम कहते हैं जी मस्जिद में भी नहीं ख़वातीन को जाने देना, और ख़वातीन दीन से बिल्कुल कोरी हैं। जो आते हैं मस्जिदों में वो कोरे कागज़ हैं, तो जो आते ही नहीं उनका क्या हाल होगा। अल्लाह ताला ने अर्रिजालु कव्वामूना अलन्निसा, मर्दों को सरपरस्त बनाया, निगहबान बनाया, हुक्मरान बनाया औरतों का। ये हुक्मरानी इसलिए नहीं है कि सिर्फ लज़्ज़तें हासिल कर लो, बाकी ज़िम्मेदारियां तुम्हारी हैं ही नहीं कोई। सारी ज़रूरियात कव्वाम कहते हैं। औरतों के कव्वाम से मुराद यह है कि औरतों की जो जुमला ज़रूरियात हैं वो सारी मर्दों ने पूरी करनी है, चाहे उनकी खाने पीने, लिबास, रिहाइश, तालीम, तरबियत, सारा कुछ इन्होंने पूरा करना है। और वो माशाल्लाह मर्द हज़रात वो खुद ज़िम्मेदारी महसूस करेंगे तो पता चलेगा। अल्लाह फरमाते हैं सूरह माइदा की आयत नंबर 67 में, या अय्युहर रसूल, ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बल्लिग, तबलीग करें। बल्लगा युबल्लिगु तबलीगन, बल्लिग तबलीग करें, इसी से ज़राए इबलाग हैं। अखबार, टीवी, रेडियो, सोशल मीडिया, ये ज़राए इबलाग हैं, पैगाम दूसरों तक पहुंचाने के ज़रिए। ये ज़राए इबलाग में सबसे बड़ा हथियार आजकल आ गया है। व्हाट्सएप ग्रुप बने हुए हैं, मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं, मैसेज एक लम्हे में कहीं से कहीं पहुंच जाता है। तो तबलीग का मतलब है पहुंचाओ। क्या पहुंचाओ? अल्लाह अपने नबी को हुक्म दे रहा है कि पहुंचाओ।
ما انزل الیک من ربک، آپ کے رب کی طرف سے جو کچھ بھی نازل کیا گیا ہے آپ پر۔ یاد رہے وحی کی دو قسمیں علماء بیان فرماتے ہیں، وحی مطلوب، وحی غیر مطلوب۔ ایک وحی جس کی ہم تلاوت کرتے ہیں قرآن پاک، اور ایک وحی جس کی تلاوت نہیں کرتے ہے وہ بھی وحی، وہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات، وہ بھی وحی کی صورت ہے۔ یہ جو قرآن ہے اس کے الفاظ اور مفہوم اللہ کی طرف سے ہے، مفہوم بھی اللہ کی طرف سے، اللہ نے الفاظ کا مرکب پہنا کر بھیجا کہ ایسے ایسے لفظ ہوں گے، اور جو حدیث ہے وہ بھی وہی ہے، وہ مفہوم اللہ کی طرف سے ہے، الفاظ اللہ کے رسول کے ہیں دونوں وحی کے درجے میں۔ کیوں؟ اللہ نے فرمایا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، یہ نبی اپنی خواہش سے تو بولتا ہی نہیں، وہی بولتا ہے جو وحی کی جاتی ہے۔ اور فرمایا وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، رسول جو بھی حکم دے وہ قبول کر لو، جس سے روکے روک جاؤ۔ اگر اللہ نے قرآن میں سارا بیان کر دیا تو پھر رسول کے حکموں کی کیا بات آ گئی بھائی؟ اس کا مطلب ہے کہ قرآن سے ہٹ کر بھی تعلیمات اپنے نبی کو دی گئی ہیں جو امت کو تربیت اور سکھانے کے لیے ضروری تھی۔ اور قرآن پاک میں فرمایا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی طرف ہم نے یہ ذکر، یہ نصیحت، یہ یاد دہانی، یہ قرآن آپ کی طرف ہم نے نازل کیا ہے تاکہ آپ کھول کر لوگوں کو بیان کریں۔ تو تبلیغ کے تین حصے، ایک قول، قولوا لا الہ الا اللہ، لوگوں کہو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ دوسرا بیان، جو چیز سمجھنے والی وہ بھی نبی کی ذمہ داری، کھول کر سمجھائے امت کو۔ قرآن میں آیا کہ لوگوں نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو۔ قرآن میں آیا کہ لوگوں میرے نبی پر درود بھیجو۔ تو پوچھا صحابہ نے کیسے درود بھیجے، کیسے نماز پڑھیں؟ تو نماز کے بارے میں فرمایا صلو کما رأیتمونی اصلی، جیسے مجھے پڑھتا ہوا دیکھتے ہو ویسے پڑھتے جایا کرو۔ دین تو سارا ہے ہی ان کی نقل، جیسے انہوں نے کیا ہے ویسے کرنا، یہی پرفیکٹ طریقہ ہے دین کا، اس سے عمدہ طریقہ ہی کوئی نہیں جیسے اللہ کے رسول نے کیا ہے، کیونکہ اس کی گواہی خود رب کائنات نے دی، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ رسول اللہ کی زندگی، ان کا ہر عمل بہترین نمونہ ہے۔ تو اللہ کے نبی نے تبلیغ کیسے کی؟ بتایا، لوگوں کو کھول کر بیان کیا اور عمل سے کر کے دکھایا۔ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اے رسول جو رب کی طرف سے جو بھی احکام آئے ہیں ان کو پہنچا دو، ان کی تبلیغ کرو۔ وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ، اور اگر تو نے ایسا نہ کیا، اللہ اپنے نبی سے کہہ رہا ہے وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ، اگر تو نے ایسا نہ کیا، یعنی جو احکامات اوپر سے آئے ہیں وہ اپنے تک رکھ لیا، آگے پہنچائی نہیں ہے۔ وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ، تو نے رسالت کا حق ہی ادا نہیں کیا۔ اب یہاں پہ تو سیدھی بات کریں تو ہمیں ڈانگ سوٹا مارنے کو لوگ پڑھتے ہیں۔ وہ زمانہ وہ تھا کہ سارا ایک ہی ماحول تھا جس میں سے ایک محمد بن عبداللہ اٹھے کہ قولوا لا الہ الا اللہ،
کہ لوگوں لا الہ الا اللہ کو، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، تو ڈانگ سوٹے تو پھر چلنے ہی تھے نا۔ اب جس کا کام تھا اس نے ایسے بھی نہتا نہیں چھوڑ دیا کہ تم کرو اور ڈانگیں چلتی رہے اور میں تیرا خیال ہی نہ کروں۔ واللہ یعصمک من الناس، تم پہنچاؤ تبلیغ، اللہ کا پیغام پہنچاؤ بندوں تک، لوگوں سے حفاظت آپ کی ہماری ذمہ داری، اللہ فرماتے ہیں اللہ آپ کی حفاظت کرے گا۔ واللہ یعصمک من الناس، اللہ آپ کی حفاظت کرے گا، اللہ آپ کو بچا لے گا لوگوں کے شر سے، چونکہ کام اللہ کا ہے۔ قرآن میں انبیاء کا تذکرہ آتا ہے کہ کتنے ہی انبیاء کا بیان آتا ہے کہ لا اسألکم علیہ من اجر ان اجریہ الا علی رب العالمین، کہ لوگوں میں اس تبلیغ کے کام پر تم سے کچھ نہیں مانگ رہا، کوئی مطالبہ نہیں کر رہا میری تنخواہ لگا دو، مجھے معاوضہ دو، مجھے کچھ دو بدلے میں، مجھے گھر دو، مجھے بدلہ دو، مجھے تنخواہ دو، مجھے کپڑے دو، میرے کھانے کا کچھ نہیں کہہ رہا۔ لا اسألکم علیہ من اجر ان اجریہ الا علی رب العالمین، میرا اجر رب العالمین کے ذمہ ہے۔ تو انبیاء نے خالصتاً بغیر کسی لالچ کے امت کو امتحان میں ڈالے بغیر، یہ بھی بہت بڑا امتحان ہے، کہہ دیا جائے جی میں آپ کی خدمت تو کروں گا۔ میرا بھی اب پیشہ وہی، میرے ذہن میں مثال بھی سب سے بڑی وہی آ رہی تھی کہ ڈاکٹر جناب آپ کی خدمت تو کرتے ہیں، لیکن پھر جب وہ معاوضہ لیتے ہیں تو مشہور ہو جاتا ہے جناب ڈاکٹر نے کسائی بن گئے ہیں، یہ تو فیس نہیں لے رہے، چمڑی ادھیڑ رہے ہیں۔ تو انبیاء کو اللہ نے بھیجا کہ مت کسی سے امید رکھنا اور نہ کسی سے طلب کرنا، اور ان کا ایمان اور عقیدہ بھی یہی تھا، اور انبیاء کے طریقے پر دین کی تبلیغ کا طریقہ بھی یہی ہے کہ کسی لالچ، امید اور اپنی خود نمائی اور خود ستائی کی خواہش کے بغیر اللہ کا پیغام دیا جائے۔ اب اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے، ہم قرآن پڑھتے ہیں، ہم کہتے ہیں اللہ نے یہ فرمایا، اللہ کا یہ حکم ہے۔ ہم کوئی شاعری کی کتاب پڑھتے، اس کی جب شعر و شاعری ہم جب پڑھتے تھے میٹرک میں، ایف ایس سی میں، تو ایک ایک شعر کی وضاحت ٹیچر کرتے تھے، ہم بھی آگے کرتے تھے کہ شاعر یہ کہتا ہے، شاعر یہ فرماتا ہے، علامہ اقبال نے یہ فرمایا، قائد اعظم نے یہ فرمایا۔ ایسے کوئی کتاب ہم دنیا کی پڑھتے، ہم کہتے ہیں جی فلاں نے یہ لکھا، یہ کہا۔ اب وہ پیغام بھی دوسروں کو بتا رہے ہیں، قرآن بھی دوسروں کو بتا رہے ہیں، فرق کوئی نہیں ہے۔ حالانکہ فرق ہے، دوسری کتابوں کا بیان ہے، قرآن کا بیان بھی عمل ہے، عمل کے بغیر قرآن نہیں ہے۔ ہم کہتے جا رہے ہیں کہ اللہ یہ کہتا ہے، ارے کہتے جا رہے ہیں، اگر وہ کرتے بھی جائیں تو نبی کا طریقہ بن جائے۔ جو کہتے جا رہے ہیں اللہ یہ کہتا ہے، رسول اللہ یہ کہتے ہیں، اگر اس کے ساتھ اس کے مطابق عمل بھی کریں تو یہ قرآن کا بیان بنتا ہے۔ قرآن باتیں بنانے کے لیے نہیں آیا ہے، عملی طور پر تبدیلی لانے کے لیے آیا ہے۔ تو یہ فرق ہے باقی کتابوں میں اور قرآن میں۔ آپ نے اگر سائنس کی کوئی کتاب پڑھنی ہے تو وہ استاد، ٹیچر، پروفیسر آپ کو پوری پڑھا دیتے، آپ کو پوری سمجھ آ جاتی ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ جناب جب تک اس کا پریکٹیکل تجربہ نہیں کریں گے صحیح سمجھ نہیں آئے گی آپ کو اس کی۔ جب آپ کے سامنے اپریٹس سجے گا، آپ دیکھیں گے یہ اور یہ چیز ملائیں تو دھواں نکلتا ہے، یہ اور یہ چیز ملائیں تو رنگ سرخ ہو جاتا ہے، اس اور اس سالٹ کو ملائیں تو نیلا پیلا ہو جاتا ہے۔ وہ ایف ایس سی میں سالٹ انالیسس ہوا کرتی تھی، میرے ذہن میں آگے وہ۔ تو جب تک آپ عملی طور پر کر کے نہ دیکھیں، زبانی کلامی خیالی علم ہی ہے۔ جب سائنس کے لیے کرنا پڑتا ہے، جب تک کریں نا عملی طور پر، اس تک اس پر یقینی علم نہیں بنتا ہے۔ تو اللہ کی کتاب پر عمل کیے بغیر کیسے یقینی علم بنے گا؟
सूरह मायदा की आयत नंबर 99 में फरमाया, मा अलर रसूल इल्लल बलाग, हमारे रसूल की ज़िम्मेदारी इसके सिवा कुछ भी नहीं है कि अल्लाह का पैगाम तुम तक पहुंचा दें। यानी तबलीग कर दें, तुम्हें बता दें, बयान कर दें, समझा दें, अमल करके दिखा दें, उसके बाद तुमसे करवाना मनवाना ज़िम्मेदारी नहीं है रसूल की। सूरह जुमा की एक आयत है, मसलुल्लज़ीना हुम्मिलुत तौरात कमसलिल हिमार सुम्मा लम यहमिलूहा कमसलिल हिमार यहमिलु अस्फारा। सूरह जुमा की आयत नंबर 5 है। अल्लाह ने मुझे और आपको समझाने के लिए एक मिसाल दी है, और मिसाल यहूदियों की तौरात की दी गई है। अल्लाह फरमाते हैं, मसलुल्लज़ीना हुम्मिलुत तौरात, लोगों सुनो तवज्जो से, मिसाल उन लोगों की जिन्हें तौरात का हामिल बनाया गया था। हामिल, हमल उठाना होता है, उठा लिया मैंने, तौरात सर पर रखे फिरना, क्या यही हुक्म था? वो तो हम भी कुरान को बड़ा रखते, कसम उठाने के वक़्त सर पर रख लेते हैं। मसलुल्लज़ीना हुम्मिलुत तौरात, लोगों सुनो हाल उनका जिन्हें तौरात का जिम्मेदार बनाया गया था कि इस पर अमल करना है। सुम्मा लम यहमिलूहा, लेकिन उन्होंने वो जिम्मेदारी पूरी ना की, अमल की जिम्मेदारी, उस पर अमल करने की जिम्मेदारी ना निभाई। तो अल्लाह फरमाते हैं, अल्लाह कह रहे हैं, कमासलिल हिमार मा यहमिलु अस्फारा, फिर उन लोगों का हाल ऐसा ही है जैसे गधे पर किताबें लदी हुई हों। तौरात का इल्म तो है उनके पास, अमल नहीं है तो गधे की तरह हैं। और सुना किसको रहा है अल्लाह ताला? ये कुरान में आयत नाज़िल हुई, सूरह जुमा की आयत है। अल्लाह सुना किनको रहा है? जिनकी तरफ कुरान नाज़िल हुआ है वो कुरान के हामिल बनाए गए कि इसको पढ़ना है, समझना है, अमल करना है, अपनाना है इसकी तालीमात को। और अगर तुम भी अमल नहीं करोगे तो तौरात का इल्म रखने के बावजूद अगर वो गधे थे तो तुम भी गधे ही हो। फिर तौरात वालों को मूसा कलीमुल्लाह की उम्मत है, मूसा कलीमुल्लाह की किताब है। हाँ, जितने जलाल वाले शान वाले नबी, वकल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, और अल्लाह ने मूसा से कलाम किया जैसे कलाम बात की जाती है, ऐसे बातें की उस नबी की उम्मत। और वो उम्मत जिसकी जिसके बादल बन गए थे साया के धूप ना लगे, वो उम्मत जिसके लिए बन्नो सलवा आसमान से उतर आता था कि भूख न लगे, वो उम्मत जिसकी फरमाइश पर एक पत्थर में आसा मारने पर 12 चश्मे अल्लाह ने जारी कर दिए, वो उम्मत जिसकी फरमाइश पर मुर्दे को जिंदा कर दिया, उसने खुद खड़े होकर कहा कि फलां मेरा कातिल है। उस उम्मत के बारे में, और वो उम्मत के जो इतनी लाड प्यार में पली हुई थी, इतनी लाड प्यार में बिगड़ी हुई थी। लफ्ज़ मैंने क्या कहा आखिरी? लाड प्यार में बिगड़ी हुई थी, क्योंकि ये उम्मत भी लाड प्यार में बिगड़ चुकी है। इसके भी लक्षण सही नहीं हैं, वरना तबलीग पर पाबंदियां क्यों लगती? यार मेरा और आपका ईमान हो और उसको ऑक्सीजन मुझे और आपको चाहिए, कोई बंद कर दे ऑक्सीजन, क्या मेरे से बर्दाश्त होगी? अरे ऑक्सीजन का कोरोना में सिलेंडर नहीं मिलता था तो हंगामे होते थे कि ऑक्सीजन की कमी हो गई। अरे ऑक्सीजन से ज्यादा है ईमान, ऑक्सीजन से ज्यादा है दीन। मेरी और आपकी जरूरत दुनियावी भी आखिरी भी, मेरे और आपके वजूद का मकसद ही दीन है। और उस पर पाबंदी लग जाए और मैं आप फिर भी बर्दाश्त कर लें, हुवल्लज़ी
अरसल रसूलहु बिलहुदा व दीन अलहक़ लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ले। ये उस सरज़मीन की बात कर रहा हूँ जहाँ पे अल्लाह ने भेजा, हुवल्लज़ी, वही है, अरसला रसूलहु, जिसने अपना रसूल भेजा, अपना नुमाइंदा भेजा, बिलहक़, हक़ देकर, सच देकर, लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ले, ताकि इस हक़ और सच को पूरी दुनिया पर गालिब कर दे। वहीं से अब दीन पर पाबंदियाँ लग रही हैं और गिरजा घर और बुत खाने बनाए जा रहे हैं। ये क्यों बने? इसलिए कि मुसलमान जितना लापरवाह, दीन से बेताल्लुक होता जाएगा, ऐसे ही बनेगा। वो क्या किसी ने कहा था कि इब्तदाए इश्क है रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। अभी तो इब्तदा है, सरज़मीन मुक़द्दस पर पाबंदी लगी है। अकबर इलाहाबादी ने क्या खूब फरमाया था कि रपट लिखवाई है थाने में जा जा के गैरों ने कि अकबर नाम लेता है खुदा का इस ज़माने में। मेरे खिलाफ पर्चा दे दिया कि अकबर खुदा का नाम लेता है, तो खुदा का नाम लेने वालों पर बैन कर दिया और नाचने गाने बुतों को एंजॉय करने वालों को आज़ादी दे दी। ये किस वजह से? ये मुसलमानों के ईमान की कमज़ोरी की वजह से कि वो दूर हटते जा रहे हैं, एक एक करके पाबंदियाँ नाफज होती जा रही हैं। खुदा न खास्ता वो ज़माना ना आ जाए कि तवाफ़ को बंद कर दिया जाए कि सयाह आए हैं देखने के लिए, हट जाओ, उनको सयाहत करने दो। ये हमारे अमायदीन हैं। दुनिया में हमारा सॉफ्ट इमेज जाना चाहिए, दुनिया में हमारा रोशन चेहरा जाना चाहिए। रुक जाओ, अभी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इनको देख लेने दो कि ये कैसा है, तुम क्या कर रहे हो। तो आस्ता आस्ता आगे आगे देखिए होता है क्या। तो दीन से दूरी जितनी बढ़ती जाएगी, और ये उम्मीद रखिए कि क़यामत की तरफ हमारा सफ़र जारी है। हम अहद नबवी की तरफ नहीं जा रहे, क़यामत की तरफ जा रहे हैं। तज़किरतुल औलिया में पढ़ रहा था तो एक अल्लाह के बंदे के बारे में मैंने पढ़ा। वो रोटी पका कर रखते थे शाम को, वो सुबह खाते, जो सुबह पकाते वो रख देते, वो शाम को खाते। किसी ने कहा कि जनाब आप बासी करके खाते, ये कौन सा शौक़ है, ताज़ी खा लिया करें। वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर और हम खार हुए तारिक। रूहे मोहम्मद इससे कलब से निकाल दो, ये फाका का जो मौत से डरता नहीं कभी, रूहे मोहम्मद इसके बदन से निकाल दो। तो उसने कहा कि जनाब जो मैंने रात को पका कर रखी थी ना, अभी सुबह जो बनाई है, ये सुबह वाली ताज़ी से 12 घंटे वो ज़माना नबवी के करीब है, ये 12 घंटे दूर है। वो ज़्यादा प्यारी है जो ज़माना नबवी के करीब वाली है। मैं इसलिए वो पहले खाता हूँ, उसको तरजीह देता हूँ कि वो ज़माना नबवी के 12 घंटे करीब है, ये दूर होगी। अब शाम को शाम वाली बनाऊँगा, वो ताज़ी नहीं खाऊँगा, सुबह वाली 12 घंटे करीब होगी। वो सोचें थी, दीन वाली सोचें थी। अब सोचें बदल गई, ख्यालात बदल गए, नज़रियात बदल गए। सूरह नहल की आयत नंबर 35 में फरमाया फ़हल अला रसूल इल्लल बलागुल मुबीन। अल्लाह फरमाते हैं हमारे रसूलों पर पैगाम पहुंचा देने के अलावा कोई ज़िम्मेदारी नहीं है। और तबलीग का मकसद यही है कि पैगाम पहुंचाना है। तबलीग करने वाले के हाथ में कोई गन नहीं होती, तलवार नहीं होती, कोई नेज़ा नहीं होता, कोई बर्छा नहीं होता, उसकी ज़बान पर गाली नहीं होती, तंज नहीं होता, तीर नहीं होता, तलवार नहीं होती। उसकी ज़बान पर मिठास होती है, प्यार होता है, मोहब्बत होती है, अल्लाह की बात करता है, अल्लाह के रसूल की बात करता है, अपने खर्च पर, अपनी जवानी पर, अपनी जान पर, अपनी ताकत पर, अपनी कुव्वत पर, अपने वसाइल पर अपना खर्च करके अल्लाह का नाम लेता है। और उसको भी पाबंद कर दिया कि ना भाई इतने खुलूस से अल्लाह का नाम ले रहे हो, ये तो अंबिया का काम था, हम ऐसा खालस नहीं रहने देंगे। अब आजकल के ज़माने में इतना खालस बंदा कैसे हम बर्दाश्त कर सकते हैं?
کہ جو اپنے خرچے پر، اپنے وسائل پر، اپنی جان جوکھوں میں ڈال کر صرف اللہ کا نام لے۔ انہوں نے دیکھا ہے نا کہ اللہ کے نام کے پیچھے لینڈ کروزر مل جاتی ہے، اللہ کے نام کے پیچھے کو بہت کچھ ملتا جاتا ہے، جہاد کے نام کے پیچھے اربوں خربوں پتی ہو جاتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ کون سے ہیں کہ جو اپنی جیب سے لگاتے ہیں؟ یار نہیں۔ تو فرمایا، سورہ نور کی آیت نمبر 54 کی آپ کے سامنے تلاوت کر رہا ہوں، قُلْ اطیعوا اللَّهَ وَاطیعوا الرَّسُولَ، اے محبوب کہہ دو، لوگوں کو کہو، اطیعوا اللہ، لوگو اللہ کی اطاعت کرو، واطیعوا الرسول، اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو۔ جو اللہ کا حکم ملے اس کو مانو، اس پر عمل کرو، اور جو رسول اللہ کا حکم ملے اس کو مانو اور اس پر عمل کرو۔ فَإِن تَوَلَّوْا، لیکن ایک بات سن لو، اگر تم نے منہ موڑ لیا، روگردانی کی، ماننے سے انکار کر دیا، اطاعت کرنے سے انکار کر دیا، ہینگی بینگی کی، چور رستے تلاش کیے، ہیلے بہانے کیے، فَإِن تَوَلَّوْا، تو سن لو اگر تم نے منہ موڑ لیا، فَإِنَّمَا عَلَيْهِ مَا حُمِّلَ، تو نبی کی ذمہ داری اتنی ہے جو اس کو دی گئی ہے پیغام پہنچانے کی، وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ، اور تمہاری ذمہ داری وہ ہے جو تمہیں دی گئی ہے کہ سن کر اپنانا ہے اور عمل کرنا ہے۔ اللہ کے نبی کو پیغام ملا اللہ کی طرف سے، انہوں نے سنا، سمجھا، عمل کیا، سنایا، سمجھایا اور عمل کر کے دکھایا۔ تو جو ذمہ داری نبی کی ہے وہ اس سے حساب ہوگا، جو ذمہ داری تمہاری ہے۔ وَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ عَلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، ہم ضرور حساب کتاب لیں گے قوموں سے بھی جن کی طرف رسول بھیجے گئے، اور ہم رسولوں سے بھی حساب کتاب لیں گے کہ تم نے ذمہ داری پوری کی ہے کہ نہیں۔ تو فرمایا، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک، اب اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وہ ذمہ داری کیسے پوری کی؟ حجۃ الوداع نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے چند مہینے، 2 مہینے یا 80 دن یا 62-65 دن پہلے کی بات ہے، وہاں پہ آپ نے حجۃ الوداع میں بار بار خطبے دیے، جن میں سے ایک خطبہ ہے، یہ بخاری شریف کی روایت ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطب الناس، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے خطاب کیا، فقال، تو فرمایا، الا تدرون ای یوم ھذا، لوگوں کیا تمہیں پتہ ہے یہ کون سا دن ہے جس دن ہم ادھر جمع ہوئے ہیں؟ یہ کون سا دن ہے؟ قال اللہ ورسولہ اعلم، ہمت نہیں ہوئی کہ جناب یہ حج کا دن ہے، قربانی کا دن ہے، نہیں، ادب پہلا تقاضا ہے محبت کے تقاضوں میں، ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں، کہ اللہ صحابہ کو علم بھی ہوتا تھا یہ چیز ہے تو کہتے تھے نہیں اللہ اور رسول کو پتہ ہے بس، فدا کا امی و ابی یا رسول اللہ، بولتے ایسے تھے، یا رسول اللہ کہنے سے پہلے کہتے تھے میرے ماں باپ آپ پر فدا ہو جائیں، قربان ہو جائیں۔ انہوں نے ماں باپ کو فدا نہیں کیا، رشتوں کو قربان کر دیا، مال کو قربان کر دیا، اپنی جانیں قربان کر دی، اسی لیے اللہ نے فرمایا رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا، وہ اللہ سے راضی ہو گئے۔ آج ہے کچھ اللہ کی مخلوق جو ان کے درمیان میں آنے کی کوشش کرتی ہے کہ اللہ ان سے راضی نہیں ہوا یا وہ اللہ سے راضی نہیں ہوئے، جب اللہ کہہ رہا ہے، لکھ کر دے دیا، قرآن میں نازل کر دیا، تو فرمایا یہ کون سا دن ہے؟ فقال الیس بیوم النحر، لوگوں کیا نہر کا قربانی کا دن نہیں ہے؟ قلنا بلا یا رسول اللہ، صحابہ کہتے ہم نے کہا ہاں یا رسول اللہ یہ تو قربانی کا دن ہی ہے۔ قال ایو بلد ھذا، پھر پوچھا بتاؤ یہ کون سا شہر ہے؟ مکہ میں کھڑے پوچھ رہے ہیں کہ بتاؤ یہ کون سا شہر ہے، کس کو نہیں پتا؟ سارے مکہ کے رہنے والے ہجرت کر کے گئے تھے یا مدینہ کے رہنے والے۔ ایو بلد ھذا، بتاؤ یہ کون سا شہر ہے، کون سا؟ الیست بالبلد الحرام، جب انہوں نے کہا کہ اللہ اور رسول کو ہی پتا، ہمیں تو نہیں پتا۔ ایک صحابی سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ تو بڑا ہے یا اللہ کے رسول بڑے ہیں؟
उम्र की बात पूछ रहे हैं, उम्र की। हम कहते हैं ना कि आप बड़े हैं या वो बड़ा है, तो लेकिन कॉन्शियस लेवल देखो सहाबा का, अदब रसूल कैसा है। वो कहने लगे बड़े तो अल्लाह के रसूल है, लेकिन पैदा मैं पहले हो गया था। अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में। बड़े अल्लाह के रसूल हैं, ये भी बर्दाश्त नहीं हुआ कि मैं इस उम्र के हवाले से भी लफ्ज़ बड़ा अपनी तरफ मंसूब कर लूँ। पर ये ईमान की बातें हैं। उनका ईमान था रसूलुल्लाह से सीखा हुआ, अब हमारा ईमान है सुना सुनाया। हमने सीखा नहीं है, हमने सुना जी ऐसे होता है। हाथ में छुरी लेकर आ जाते हैं जी, छीले में है, अरे अल्लाह नहीं बचाएगा, छुरी बचा लेगी। हाथ में माचिस लेकर आ गए, कोई चाबी लेकर आ गए, अल्लाह का खौफ ही नहीं है। अच्छा 50 लाख की गाड़ी ली और पुराना जूता लटका दो, खौफे खुदा करो, कहाँ गया दीन यार, अल्लाह पर नहीं भरोसा तुम्हें, क्या करते हो। 50 लाख है तेरे पास लेकिन अकल नहीं है, ये साबित हो गया। अकल नहीं है। अरे मेरे और आपके रवैये से, मेरे और आपके अखलाक से, मेरे और आपके किरदार से दीन झलकता है। हम दीन के नुमाइंदे और सफ़ीर हैं, तो दीन सरनगू क्यों है कि हम सरनगू हैं। दीन को हमने सर पर उठाया नहीं है। तो फरमाया ये कौन सा शहर है, फरमाया आपने क्या ये बल्दे हराम नहीं है, हुर्मत वाला मोहतरम शहर मक्का नहीं है। कुलना बला या रसूल, हमने अर्ज़ की या रसूल हाँ ये तो वही है। काला फ़इन्न दिमाअकुम व अम्वालकुम व अराज़कुम व बिशारकुम अलैकुम हरामुन का हुर्मत यौमिकुम हाज़ा फ़ी शहरिकुम हाज़ा फ़ी बलदिकुम हाज़ा। लोगों सुन लो, फिर ये दिन हज का कुर्बानी का हुर्मत वाला है, जितना ये मोहतरम है, ये शहर मक्का जितना मोहतरम है, ये महीना हज का जितना मोहतरम है, तुम्हारे आपस में जानें भी इतनी मोहतरम हैं, तुम्हारे माल भी इतने ही मोहतरम हैं, तुम्हारी इज्जतें भी इतनी मोहतरम हैं। कैसे समझाया। और उन जानों का और उन माल का और उन इज्जतों का क्या हो रहा है। किसी मजलिस में बैठते हैं तो बस यही कहानियाँ, फलां ऐसा फलां ऐसी। तो फरमाया, फिर फरमाया अला हल बल्लगतो, लोगों तवज्जो दो, बात सुनो, क्या मैंने अल्लाह का पैगाम तुम तक पहुंचा दिया। अल्लाह के रसूल ने पहुंचाया ही नहीं, गवाह बनाकर गए हैं। क्योंकि अल्लाह ने कुरान फरमाया वला नसअलन्नल्लज़ीना उरसिला अलैहिम वला नसअलन्नल मुरसलीन। अल्लाह ने कुरान में अपने नबी को बता दिया, उम्मतों से भी हमने हिसाब लेना है और रसूलों से भी लेना है, उनके काम के अपने अपने काम का हिसाब है। अब इस हॉस्पिटल के जो एमएस साहब हैं, उनसे इस हॉस्पिटल का हिसाब लिया जाएगा, मेरे से आपसे नहीं लिया जाएगा। जिन जिन को जिम्मेदारी दी गई है, मुझे और आपको अल्लाह ने अकल दी है, सेहत दी है, जान दी है, होश दिए हैं और दीन इस्लाम की नेमतों से नवाजा है, तो उन सारी नेमतों का हिसाब भी हमें देना है। तो फरमाया काला हल बल्लग, तो क्या मैंने पहुंचा दिया। कुलना नाम, हमने कहा या रसूलल्लाह हाँ। तो फिर फरमाया अल्लाहुम्मा अशहद अल्लाहुम्मा अशहद अल्लाहुम्मा अशहद, ऐ अल्लाह गवाह हो जा, ये कह रहे मैंने तेरा पैगाम पहुंचा दिया। अल्लाह गवाह हो जा कि मैंने तेरा पैगाम पहुंचा दिया। मेरा सवाल यह है, क्या आज कोई घर में अपने दोस्तों में, अहबाब में, मजलिस में कह सकता है कि मैंने अपना पैगाम पहुंचा दिया। क्योंकि अगली बात जो आखिरी आ रही वो मेरे और आपके लिए। फरमाया फल युबल्लिगिल शाहिदुल गायबा, फरमाया मैंने अल्लाह का पैगाम तुम तक पहुंचा दिया, अब तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम उन लोगों तक पहुंचाओ जो यहां आ नहीं सके। हर वो शख्स जिसके पास दीन का इल्म है, उसकी जिम्मेदारी उतना इल्म आगे दूसरों तक पहुंचाना। अभी इस मस्जिद में आप लोग आए हैं दीन की तालीमात के लिए, जुमे का फ़र्ज़ अदा करने के लिए, तो कुछ गुजारिशात जो मैंने आपके सामने रखी हैं, अब ये आपकी ज़िम्मेदारी बन गई है दूसरों तक पहुंचाना। कम अज़ कम एक ज़िम्मेदारी बड़ी है, अहम है। हर एक का अपने अपने घर तक ये तालीमात पहुंचाना।
اگر میرے سے اختلاف ہے کہ آپ نے یہ بات غلط کی تو میں حاضر ہوں، اگر میری باتیں صحیح ہیں تو پھر آپ ذمہ دار ہیں ان باتوں کو آگے اپنے گھر والوں تک پہنچانے کے۔ یہ اپنے بچوں کی، بیوی کی تربیت ہمارے اوپر فرض ہے۔ الرجال قوامون علی النساء، بچی کی تربیت ماں باپ کی ذمہ داری شادی سے پہلے تک ہے، شادی کے بعد اس کی ذمہ داری بھی خامند پر آ پڑتی ہے، اس کی تربیت کرنی۔ یہ کوئی شادی کے بعد نہیں کہہ سکتا کہ تیری ماں باپ نے یہ تربیت کی، نہیں، میں نے یہ تربیت کی ہوئے میرے سے غلطی ہوگی، میں تیری تربیت نہیں کر سکا، تجھے گائیڈ نہیں کر سکا، تیری رہنمائی نہیں کر سکا۔ میرے بھائیوں، اللہ تعالی ہم سب کو آسانیاں عطا فرمائے۔ تو تبلیغ کے حوالے سے بات کر رہے تھے، یہ اللہ کا دین ہے، قیامت تک چلنا ہے، یہ جنت کا دین ہے، اور اس کی تبلیغ انبیاء کا مشن ہے، نبیوں کا کام ہے۔ نبیوں کا کام نبیوں کے طریقے پر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کام نبی کے طریقے پر، بغیر لالچ کے، اپنی جان کھپا کر، اپنا اثر و رسوخ، اپنی طاقت، اپنا مال خرچ کر کے اللہ کی رضا کے لیے کرنا، اجر کی اللہ سے امید رکھنا۔ اللہ ہم سب کو آسانی عطا فرمائے۔ اسی کوشش کے سلسلے میں مغرب کی نماز کے بعد انشاءاللہ العزیز قرآن پاک کو سیکھنے کے سلسلے میں حاضر ہوں گے۔ آپ بھی کوشش کریں، اللہ ہم سب کو آسانی عطا فرمائے۔